अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। मुझे कब पता था कि जो गुनाह मैंने किया ही नहीं वो मेरे नाम पर सख्त हो जाएगा और वो मेरी ज़िंदगी की हर खुशी, मेरा हर ख्वाब मुझसे छीन लेगा, ख़ानदान भर में रुसवा कर देगा। हम मुश्तरका फैमिली सिस्टम में रहते थे, चचा चची और उनके बच्चे। हमारा एक ही घर था, जबकि ताया ताई बराबर के मकान में रहते थे। दोनों घरों के दरमियान में एक दरवाज़ा था जो दिन भर खुला रहता था और रात को बंद कर दिया जाता था। मेरे कज़न्स रात देर तक जागते थे, जबकि ताया और ताई जल्द सोने के आदी थे। उन दिनों मोबाइल फ़ोन आम नहीं थे, घरों पर PTCL टेलीफोन लगे हुए थे। हमारे घर में भी फ़ोन लगा हुआ था। एक रोज़ मेरी मुमानी हमारे घर आईं। ख़ानदान भर में वो वही शख्सियत थीं जो मुझे बहुत अच्छी लगती थीं, क्योंकि मैं उनके बेटे सलीम को पसंद करती थी। सलीम भी मुझे पसंद करता था। मेरी अम्मी भी चाहती थी कि मेरी शादी सलीम से हो और मुमानी भी दिल से मुझे बहू बनाना चाहती थी। लेकिन मेरे अब्बू डामाडोल थे, क्योंकि वो ताया के दबाव में रहते थे और ताया ताई अपने बेटे अहमद से मेरा रिश्ता करना चाहते थे। लेकिन मैं इस रिश्ते पर राज़ी नहीं थी। शायद मेरे अब्बू भी ऐसा नहीं चाहते थे। उसकी वजह ये थी कि अहमद ने मैट्रिक के बाद तालीम छोड़ दी थी और वो आवारा लड़कों की सोहबत में पड़ गया था। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी। उनकी शादी के 10 साल बाद पैदा हुई थी। इकलौती औलाद वैसे भी वालिदैन की लाडली और आंखों का तारा होती है। मैं भी अम्मी अब्बू की लाडली थी। वो मेरी हर ख्वाहिश पूरी करते थे, मुझे पलकों पर बिठाते थे। मैं FSC कर रही थी, जबकि सलीम इंजीनियरिंग के आखिरी साल में था। वो खूबसूरत और सुलझा हुआ नौजवान था। उसकी सारी तवज्जो पढ़ाई पर होती थी, जबकि ताई की औलाद मुँह फट और बदतमीज़ थी। एक रोज़ अम्मी किचन में काम कर रही थी और मैं पढ़ रही थी। इतने में फ़ोन की घंटी बज उठी। मैंने अम्मी को तंग करना मुनासिब न समझा और फ़ोन उठाकर हेलो कहा। दूसरी तरफ से कही जाने वाली बात सुनकर मेरे तो होश उड़ गए, साथ ही मुझे गुस्सा भी बहुत आया। दूसरी तरफ कोई अनजान लड़का कह रहा था, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, क्या आप मुझसे शादी करेंगी? वो सवाल था या बम जो मेरी समातों में फटा था। मैंने खुद को संभालने के लिए कहा, आप कौन हैं और क्या फजूल बातें कर रहे हैं? दूसरी तरफ भी कोई ढीठ था। वो ढिठाई से बोला, मैं तुम्हारी मोहब्बत का मरीज़ हूँ। तुम एक बार हाँ तो कर दो, मैं दुनिया की सारी खुशियाँ तुम्हारे कदमों में ला फेंकूंगा। प्लीज़ मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। उसकी ऐसी बातें सुनकर मुझे गुस्सा आ गया। मैंने कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती ऐसी बातें करते हुए? कौन हो तुम? अगर मजाक कर रहे हो तो बहुत ही घटिया मजाक है, आइंदा फ़ोन ना करना, बदतमीज़। ये कहकर मैंने फ़ोन बंद कर दिया। गुस्से से मेरा बुरा हाल था। मेरा पूरा वजूद ज़लज़ले की ज़द में था। चेहरा भी अर्क आलूद हो गया था। उसी लम्हे अम्मी कमरे में आई। उन्होंने मेरी हालत देखी तो वो भी परेशान हुई और जल्दी से करीब आकर पूछा, कौन था, किससे बातें कर रही थी तुम? मैंने अम्मी को बताया, पता नहीं कौन था, किसी और की शिकायत मुझसे किए जा रहा था। मैंने बगैर सोचे समझे कहानी घड़ ली ताकि ये फ़ोन वाली बात अब्बा तक पहुंच न जाए। एहतियात किया करो, कोई गैर शनासा का फ़ोन आए तो फ़ौरन काट दो। अम्मी मशवरे देकर चली गई, मगर मेरा गुस्सा कम ना हुआ और मैं बेजोताब खाती रही। मेरी समातों में उसकी बातें गूंज रही थी और गुस्से से मेरे कानों की लोएं जल रही थीं। कितना बेहुदा इंसान था। अगले रोज़ मैं कॉलेज से घर आई तो अम्मी ने कहा, शकीला, तुम्हारी दोस्त फ़िज़ा का फ़ोन आया था कि आज वो कॉलेज नहीं गई थी, वो तुम्हारा पूछ रही थी। अम्मी की बात सुनकर मैं चौंक पड़ी। फ़िज़ा तो कॉलेज आई थी, फिर उसने किस लिए फ़ोन किया था और अम्मी से झूठ क्यों बोला था? अगले रोज़ मैंने कॉलेज जाते ही फ़िज़ा से बात की तो उसके रंग ही उड़ गए। वो हैरान रह गई। उसने कहा, मैंने तो कल कोई फ़ोन नहीं किया था, मैं तो कॉलेज आई थी और तुमसे भी मिली थी। मैं परेशान हो गई और काफ़ी सोचे विचार के बाद मैं उस नतीजे पर पहुंची कि उसी अजनबी ने फ़ोन किया होगा। अम्मी की आवाज़ सुनकर उसने किसी लड़की को रिसीवर दिया होगा और वो जो कोई भी था उसके साथ कोई लड़की भी मिली हुई थी। हम दोनों उस नुक्ते पर काफ़ी देर तक सोचते रहे, लेकिन हल ना मिल सका। मैं घर पहुंची तो थोड़ी देर के बाद फ़ोन आ गया। अम्मी किचन में खाना बना रही थी, इसलिए मैंने ही फ़ोन उठाया। दूसरी तरफ वही अजनबी था। मैंने गुस्से पर काबू पाते हुए हिम्मत करके उससे पूछा, तुम मुझे और मेरी दोस्त फ़िज़ा को कैसे जानते हो? जवाब में वो पहले तो हंसा, फिर कहने लगा, अगर तुम मुझसे प्यार से बात करोगी तो बता दूंगा, अगर गुस्से से बात करोगी तो नहीं बताऊंगा। मैंने पूछा, मेरे बारे में और क्या जानते हो तुम? उसने ये इंकशाफ करके मेरे पैरों तले से ज़मीन खींच ली कि तुम अपने वालिदैन की इकलौती बेटी हो, तुम्हारे चचा चची और उनके बच्चे सब साथ रहते हो, तुम्हारे ताया तुम्हें अपनी बहू बनाना चाहते हैं, लेकिन तुम इनकारी हो और सलीम से प्यार करती हो।
میرے دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، مجھے اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ آخر وہ کون تھا جو میرے اور میرے خاندان کے بارے میں سب کچھ جانتا تھا؟ میں نے یہ سوال کیا تو وہ ہنسا اور کہنے لگا، شکیلہ بی بی، یہ جدید دنیا ہے اور یہاں کسی کے بارے میں معلوم کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ ویسے بھی جس سے محبت کی جاتی ہے اس کے بارے میں سب پتہ ہوتا ہے۔ مجھے تم سے محبت ہے، اس لیے میں تمہارے بارے میں سب کچھ جانتا ہوں۔ اسی وقت امی نے آواز دی تو میں نے فون بند کر دیا اور کافی دیر کھڑی اپنی حالت پر قابو پاتی رہی۔ میرا وجود آہستہ آہستہ لرز رہا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک اجنبی ہمارے بارے میں اتنا کچھ جانتا ہے۔ اگر میں امی کو سب کچھ بتا دیتی تو میرا کالج جانا بند ہو جاتا۔ میں باہر آئی تو تائی آئی ہوئی تھی۔ ان کو دیکھ کر میرے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ اگر ان کو پتہ چل گیا تو وہ تایا کو بتا دیں گی، اور تایا بہت سخت مزاج انسان تھے۔ انہوں نے تو حقیقتاً میرا کالج جانا بند کر دینا تھا۔ خلاف معمول تائی خوش مزاجی سے بولی، شکیلہ بیٹی، تم تو ہمارے گھر آتی ہی نہیں ہو، ہر بار میں ہی تم سے ملنے آتی ہوں۔ تمہیں فون پر اپنی سہیلیوں سے باتیں کرنے کا وقت مل جاتا ہے لیکن ہم سے ملنے کا وقت نہیں ملتا۔ وہ شکوہ کر رہی تھیں اور میں خاموش کھڑی تھی۔ پھر میں نے اپنی حالت پر قابو پاتے ہوئے کہا، تائی، میں کسی دن آؤں گی آپ کے گھر۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن تم اتنی دیر سے کہاں غائب تھیں؟ تائی نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں تائی کو کیا جواب دوں۔ تبھی امی نے بات کو سنبھالا اور بولی، اس کی ممانی کا فون آ گیا تھا اور وہ ان سے بات کر رہی تھی۔ ممانی کا سن کر تائی کا رنگ اڑ گیا۔ وہ یوں خاموش ہو گئیں جیسے نہ بولنے کی قسم کھا لی ہو۔ بہرحال میں تائی کو چائے دے کر اپنے کمرے میں آئی تو میرا سر درد سے پھٹے جا رہا تھا۔ ایک تو اس کمبخت رونگ نمبر کی ٹینشن، اور اوپر سے تائی کا یہاں آنا میری ٹینشن اور زیادہ بڑھا گیا تھا۔ میں نے ساری رات کانٹوں پر گزاری تھی۔ سوچ سوچ کر دماغ پھٹتا محسوس ہو رہا تھا کہ آخر وہ کون تھا جو مجھ سے محبت کے دعوے کر رہا تھا۔ ایک بار میرا دل سلیم کی طرف گیا تھا، لیکن وہ ایسا لڑکا نہیں تھا۔ میں اسے اچھی طرح جانتی تھی۔ اگلے روز میں کالج گئی اور فضا کو ساری بات بتا دی تو وہ بھی پریشان ہو گئی۔ مجھے بھی یہ پریشانی لاحق تھی کہ اگر تائی کو بھنک پڑ گئی تو تائی ابو نے میری شادی اپنے لوفر بیٹے حماد سے فوراً کر دینی ہے۔ میں اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ مجھے ایک آنکھ بھی نہیں بھاتا تھا۔ فضا نے مجھ سے اس کا نمبر مانگا تو میں نے کہا، میں نے اس کا نمبر نوٹ نہیں کیا لیکن کل تمہیں لا کر دوں گی۔ لیکن تم کیا کرو گی؟ میں اس کے بارے میں معلوم کراؤں گی کہ وہ کون ہے۔ فضا نے اپنا پلان بتایا۔ مگر تم یہ کیسے کرو گی؟ بھائی سے بات کروں گی، فضا نے یقین سے کہا۔ وہ معلوم کر دیں گے، تم فکر مت کرو، کچھ نہیں ہوگا۔ اسی شام اس لڑکے کا دوبارہ فون آ گیا تو میں نے اس کا نمبر نوٹ کر لیا اور اگلے دن فضا کو دے دیا۔ فضا نے کہا کہ وہ بھائی سے کہہ کر اس نمبر کا پتہ کروا دے گی۔ وہ اجنبی مجھے اس وقت فون کرتا تھا جب امی کچن میں ہوتی یا کہیں گئی ہوتی۔ وہ میری ایک ایک بات سے باخبر تھا۔ فضا نے تو اس خدشے کا بھی اظہار کیا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ تمہارا کزن آواز بدل کر تمہیں تنگ کر رہا ہو۔ میں جانتی تھی کہ کچھ لوگ آواز بدل کر بات کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، مگر اپنے کزنوں کی آوازیں تو پہچانتی ہوں، لیکن جب تک مجھے پتہ نہ چل جائے تو میں کسی کو الزام نہیں لگا سکتی، ورنہ گھر میں جھگڑے شروع ہو جاتے۔ میں دل ہی دل میں اللہ سے دعا کرتی رہتی کہ اب دوبارہ اس کی کال نہ آئے، وہ میرے گھر کا نمبر بھول جائے۔ میں کالج بھی ڈرتے ڈرتے جاتی تھی کہ کہیں وہ سامنے نہ آ جائے، کیونکہ اس سے تو ہر بات کا پتہ تھا۔ وہ میرے کالج آنے اور واپس گھر جانے کا وقت بھی جانتا تھا۔ میں پہلے والی شکیلہ نہ رہی تھی۔ میں بے حد ڈری سہمی رہتی تھی۔ ساری ساری رات اس خوف سے نیند نہ آتی کہ کہیں اس کی دوبارہ کال نہ آ جائے۔ پچھلے چند دنوں سے نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے میں بیمار پڑ گئی۔ امی بہت پریشان تھی کہ میری بچی کو کیا ہو گیا ہے۔ انہوں نے دم درود بھی کروایا۔ اب میں ان کو کیا بتاتی کہ مجھ پر کسی نے کالا جادو نہیں کیا، بلکہ ایک انجان لڑکے کے تنگ کرنے کی وجہ سے میں بیمار ہوئی ہوں۔ اس روز بھی میں بخار کی وجہ سے اٹھ نہیں پا رہی تھی۔ اٹھنے کی کوشش میں فرش پر گر گئی۔ امی جو کمرے میں آ رہی تھی جلدی سے آئیں، مجھے سہارا دے کر بستر پر لٹایا اور کہا، بیٹا اگر کچھ چاہیے تھا تو مجھے آواز دے کر بلا لیتی۔ میں نے کہا، میں نے پانی پینا تھا۔ امی پانی پلانے کے بعد بازار سودا سلف لینے چلی گئیں اور میں آرام کرنے لگی۔ امی کو گئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ فون کی گھنٹی بجنے کے ساتھ ہی میرے دل کی دھڑکن بھی تیز ہو گئی اور میرا دھیان اسی رونگ نمبر کی طرف چلا گیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں آج اس کو کھری کھری سناؤں گی، مگر میں نے جیسے ہی فون اٹھایا تو اس کی آواز آئی، میری جان، مجھے پتہ ہے کہ تمہیں بخار ہے، مجھے تمہاری بڑی فکر ہے۔ میں ہکا بکا سے رہ گئی۔ اسے یہ کیسے پتہ چلا کہ میں بیمار ہوں؟ میں نے خود کو سنبھالا اور غصے سے بولی، بے غیرت انسان، تمہیں شرم نہیں آتی؟ فون کرتے ہوئے کیوں مجھے تنگ کر رہے ہو؟ جواباً اس نے کہکا لگایا اور پھر ڈھٹائی سے بولا، میں نے تمہیں بتایا تھا کہ مجھے تم سے محبت ہے اور میں تمہارے بغیر مر جاؤں گا۔ میں آج سے نہیں کئی سالوں سے محبت کرتا ہوں، مان جاؤ نا مجھ سے شادی کے لیے، کیوں خود کو عذاب میں ڈال رکھا ہے؟ میں رو پڑی اور رندھی ہوئی آواز میں کہا، تمہیں ذرا بھی خدا کا خوف نہیں آتا دوسروں کی لڑکیوں کو تنگ کرتے ہوئے؟
جواب میں وہ خاموش رہا۔ میں فون رکھنے ہی والی تھی کہ اس نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، میں تمہیں تنگ نہیں کروں گا، بس صرف تم ایک بار یہ کہہ دو کہ تم صرف میری ہو۔ میں چیخ پڑی، کیوں ایسا کہوں؟ میں کبھی ایسا نہیں کہوں گی، اور ہاں، آج کے بعد مجھے تنگ کیا تو میں امی کو بتا دوں گی، پھر وہ خود ہی تم سے نمٹ لیں گی۔ اتنا کہہ کر میں نے کال کاٹ دی کہ اچانک دروازے کی طرف دیکھا تو وہاں تایا زاد حماد کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر میرے اپنے وجود بے جان ہوتا محسوس ہوا اور میری نظریں جھک گئیں۔ اس نے مجھ سے پوچھا، کس سے فون پر جھگڑ رہی تھی؟ کون تھا وہ؟ نام بتاؤ۔ میں خاموش رہی، میرا سر چکرانے لگا تھا، اور اس نے دوبارہ غصے سے کہا، بتاؤ کون تھا وہ؟ تم خاموش کیوں ہو؟ بتاؤ۔ میں نے ہمت کر کے کہا، کوئی نہیں تھا، تم جاؤ یہاں سے۔ وہ نہیں گیا اور بولا، کوئی تو تھا، کیا سلیم تھا؟ سلیم کے نام پر میں تڑپ ہی اٹھی۔ وہ بھلا ایسا کیوں کرے گا؟ میں نے اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے کہا، نہیں، وہ سلیم نہیں تھا، نہ جانے کون تھا۔ اچھا اب تم جاؤ۔ حماد بھی ایک نمبر کا ڈھیٹ تھا، وہ تو جانے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اس نے کہا، بات بدلنے کی کوشش نہ کرو۔ میں کافی دیر سے برآمدے میں کھڑا تھا اور تم گفتگو میں اتنی محو تھیں کہ تمہیں میری آمد کا پتہ ہی نہیں چلا۔ تم اپنے یار سے گفتگو میں مست تھیں۔ اس کی گفتگو نے جلتی پر تیل چھڑکنے کا کام کیا۔ میں اندر ہی اندر جل گئی اور دل میں سوچنے لگی کہ کاش اسے بتا دیتی کہ کسی لڑکے کا نہیں بلکہ کسی لڑکی کا فون تھا تو میری جان چھوٹ جاتی، لیکن پانی سر سے گزر چکا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب تم جاؤ۔ جب تمہیں پتہ ہے کہ امی گھر پر نہیں ہے تو تم کیوں آئے ہو؟ وہ تمسخر سے مسکرایا اور کہنے لگا، جب تم سے بات نہیں بن رہی تو تم مجھ پر الزام لگا رہی ہو۔ تم زیادہ پاک باز بننے کی کوشش نہ کرو، میں تم سے بات کرنے آیا تھا۔ میں ٹھٹکی کہ وہ مجھ سے کیا بات کرنے آیا ہے۔ جب میں نے پوچھا تو اس نے جیب میں سے انگوٹھی نکال کر میری طرف بڑھائی اور بولا، میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، یہ انگوٹھی انگلی میں پہن لو اور شادی کے لیے ہاں کہہ دو، میں ساری زندگی تمہیں خوش رکھوں گا۔ میں نے دیکھا کہ انگوٹھی پر دو نام کندے ہوئے تھے، ایک میرا نام اور دوسرا عماد کا۔ میں حیرت بھری نظروں سے کبھی انگوٹھی کو دیکھتی تو کبھی عماد کو۔ وہ میری کیفیت سے محفوظ ہوتے ہوئے بولا، یہ انگوٹھی پہن لو، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں ابا کو کچھ نہیں بتاؤں گا اور تمہارے اس یار کو بھی معاف کر دوں گا جس سے تم فون پر باتیں کرتی ہو۔ اس کا اتنا بڑا الزام تھا کہ میرا دل چاہا کہ زمین پھٹ جائے اور اس میں سما جاؤں۔ وہ کتنے آرام سے ایک انجان شخص کو میرا یار بنا رہا تھا۔ میں غصے کے گھونٹ پی کر رہ گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ایک انجان شخص مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا تو دوسری طرف عماد خواہش مند تھا۔ اس کے باوجود وہ انجان شخص کو مجھ سے منسوب کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میرا ضبط کھو گیا تو میں نے چیخ کر کہا، کیا بکواس کر رہے ہو عماد؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے، میں تمہاری شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی۔ عماد کو غصہ آ گیا اور جاتے جاتے کہہ گیا، ٹھیک ہے، اگر تم انگوٹھی نہیں پہنتی تو نہ پہنو، لیکن یہ دیکھ لینا کہ میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ وہ غصے سے چلا گیا اور میں چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رونے لگی۔ زندگی میں پہلی بار میں نے خود کو بہت بے بس پایا تھا۔ مجھے یہ ڈر تھا کہ اگر عماد نے کوئی کہانی گھڑ کر تائی اور تایا کو بتائی تو وہ میرے ابو سے نہ جانے کیا کہانی گھڑیں۔ وہ اس کہانی پر یقین کر لیں گے اور میں تردید نہ کر پاؤں گی۔ میں واقعی کسی لڑکی سے بات کر رہی تھی اور اسے برا بھلا کہہ رہی تھی، لیکن عماد نے اسے دوسرا رنگ دے دیا تھا۔ میں جیسے تیسے کر کے اٹھی، وضو کی اور نماز پڑھی۔ میرا جسم بخار میں جل رہا تھا، مجھے اپنی عزت کی فکر تھی۔ میں نے سجدے میں گر کر اللہ سے مدد مانگی اور میں روتی رہی۔ کچھ ہی دیر بعد امی آ گئیں۔ انہوں نے میری صورت دیکھی تو پریشان ہو کر پوچھا، شکیلہ کیا ہو گیا ہے، کیوں رو رہی ہو؟ میں نے روتے ہوئے امی کے ہاتھ تھام لیے اور کہا، امی، میرا اس رونگ نمبر والے شخص سے کوئی واسطہ نہیں ہے، وہ فون کر کے مجھے تنگ کرتا ہے۔ میری بات سن کر امی چونکی، پھر انہوں نے اضطراری کیفیت میں استفسار کیا، کس بارے میں بات کر رہی ہو، کون رونگ نمبر والا؟ میں نے ڈرتے ڈرتے سچ بتا دیا۔ آخر میں بولی، امی، جب آپ نہیں ہوتی تو وہ مجھے فون کرتا ہے، اسے ہمارے گھر کی ساری روٹین کا پتہ ہے، وہ مجھے بہت تنگ کرتا ہے، کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ امی نے مجھے دلاسا دیا اور کہا، اچھا ٹھیک ہے، تم دوائی کھا کر سو جاؤ، اس بارے میں بعد میں بات کریں گے۔ شاید امی سمجھی کہ بخار کی وجہ سے میں اول پول بک رہی ہوں، لیکن جب شام کو تایا اور تائی نے آ کر ہنگامہ کیا تو ساری بات واضح ہو گئی۔ ان کے بولنے کی آوازیں میرے کمرے تک آ رہی تھیں۔ ان کی باتیں برداشت کرنا شاید ایک ماں کے لیے بہت مشکل تھا۔ تبھی ان کا ضبط جواب دے گیا۔ انہوں نے قدرے سخت لہجے میں کہا، بس کر دیں بھائی صاحب، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، اس نے ایسا کچھ نہیں کیا کہ جس سے ہمارا سر جھک جائے، آپ بے شک خود اس سے پوچھ لیں۔ لیکن تائی کہاں باز آنے والی تھیں، وہ زہریلے لہجے میں بولیں، توبہ توبہ، کالج جانے والی لڑکیاں ایسی ہی ہوتی ہیں، کالج کے بہانے وہ اپنے بوائے فرینڈ سے ملتی ہیں اور
उन्हें अपने घर का नंबर एड्रेस दे देती हैं। फिर जब तंग आ जाती हैं तो जान छुड़ाने के लिए ऐसा कहती हैं। बातें जा रही थी कि ऐन उसी वक्त अब्बू भी आ गए और जब उन्हें बातें घड़ घड़ कर बताया गया तो वो भी परेशान हो गए। ताई ने मशवरा दिया कि उससे पहले कि लड़की कुछ कर बैठे, घर की इज्जत घर में रह जाए, इसलिए उसकी शादी फ़ौरन ही अम्माज से कर देते हैं। मेरी ताई जाहिल होने के साथ साथ बदज़ुबान भी थी। बचपन से उन लोगों ने मेरे दिल में ऐसा खौफ बिठाया था कि मैं उनके सामने एक लफ्ज़ भी नहीं बोल सकती थी। मेरी आंखों से आंसू गिर रहे थे और मुझे पता था कि उन सबके सामने कुछ भी बोलने का फ़ायदा नहीं होगा। वो मेरी अम्मी की नहीं सुन रहे थे तो मेरी कहाँ सुनते। फिर आखिर मैंने यही फैसला किया कि हर सितम सहूँगी। जब ताया और ताई चले गए तो अब्बू ने कमरे में आकर मुझे ज़ोर से थप्पड़ मारा और मैं बिस्तर पर गिर गई। अम्मी ने फ़ौरन उनका हाथ पकड़ा और कहा, ये क्या कर रहे हैं आप? उसे बुखार है और ये मर जाएगी। अब्बू ने चीख कर कहा, मरती है तो मर जाए, ये लड़कों से फ़ोन पर बातें करती है। क्या मैं इसे इसलिए कॉलेज भेजा था कि ये वहाँ मुंह काला करती फिरे? आज से इसका कॉलेज जाना बंद, अब ये घर में रहेगी। अब्बू के जाते ही मैं फुट फुट कर रो पड़ी। मेरी अम्मी का ख़ानदान तहजीब याफ्ता और पढ़ा लिखा था। अम्मी चाहती थी कि मैं उनके ख़ानदान में चली जाऊं, लेकिन ताया और ताई नहीं चाहते थे कि सलीम से मेरा रिश्ता जुड़े, बल्कि अब तो उन्होंने इस बात को अना का मसला बना लिया था। अम्मी भी शायद दिल में मुझे कसूरवार ठहरा रही थी। दिन गुजरने के साथ साथ वो मुझसे ज़्यादा बात ना करती थी। मुँह से तो बुरा भला नहीं कहती थी, लेकिन मैं जानती थी कि अम्मी मुझसे बहुत नाराज़ हैं। उनका ख्याल था कि अगर मैं सच्ची थी और कोई रॉन्ग नंबर वाला मुझे तंग कर रहा था तो मैंने उन्हें पहले ही क्यों नहीं बताया। जब पानी सर से गुजर चुका है फिर बताया। एक रोज़ फिर उसी अनजान लड़के का फ़ोन आ गया। फ़ोन अम्मी ने अटेंड किया था और गुस्से से कहा था, उल्लू के पट्टे आइंदा यहाँ फ़ोन ना करना, शकीला की शादी तय हो गई है। उस दिन के बाद से फ़ोन आना तो बंद हो गया, लेकिन मैं रोती रही थी। कॉलेज ना जाने पर फ़िज़ा को बहुत परेशानी हुई। उसने फ़ोन किया, लेकिन अम्मी ने उससे मेरी बात ना कराई और ख़ुद ही फ़िज़ा से कह दिया कि शकीला ने कॉलेज छोड़ दिया है, तुम आइंदा उसे फ़ोन मत करना। तुम ही थी ना जिसने उस लड़के को हमारा नंबर दिया था। वो बेचारी कहती रही कि आंटी मैं बेकसूर हूँ, मैं उस लड़के को नहीं जानती, लेकिन अम्मी ने उसकी भी एक ना सुनी और फ़ोन बंद कर दिया। फ़िज़ा को अम्मी के रवैये से सख्त सदमा पहुंचा। अगले रोज़ फ़िज़ा खुद ही चलकर मेरे घर आ गई। अम्मी ने उस बेचारी को आड़े हाथों ले लिया। उसे बहुत बातें सुनाई। वो अम्मी की बातें सुनकर रोती रही और अपने बारे में सफाई देती रही कि उस सब में वो बेकसूर है, लेकिन अम्मी ने उसकी किसी बात पर यकीन न किया। ना जाने अम्मी को क्या हो गया था। शायद बेटी की माँ थी, इसलिए उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वो किचन में चली गई और मैं सर पकड़कर बैठी रोती रही। फ़िज़ा ने मुझे तसल्ली दी और कहा, शकीला कोई बात नहीं, मैंने तुम्हारी अम्मी की बातों का बुरा नहीं माना। अल्लाह तो देख रहा है ना कि वो बदबख्त कौन है जिसने तुम्हारी ज़िंदगी अचेरन कर दी है। मेरी बद्दुआ है कि वो कभी खुश ना रहे। तुम देखना शकीला, वो शख्स दुनिया और आखिरत दोनों में बर्बाद होगा। फ़िज़ा चली गई और मेरे दिल में भी उसी बदबख्त शख्स के लिए बद्दुआएं निकलने लगीं। चंद रोज़ के बाद मामू और मुमानी सलीम का रिश्ता लेकर आए, लेकिन अब्बू ने साफ मना कर दिया और कहा कि शकीला की शादी अम्माज से तय कर दी है। वो अपना सा मुँह लेकर वहाँ से चले गए और कुछ रोज़ के बाद मेरी अम्माज से सादगी से शादी हो गई। शादी की रात अम्माद ने मेरा घूंघट उठाया तो उसके चेहरे पर दिलफरेब मुस्कुराहट थी। मैंने एक नज़र उसे देखने के बाद अपना चेहरा झुका लिया था। अम्माद मुझे कभी भी अच्छा नहीं लगा था, लेकिन अब वो मेरा शोहर था। अम्माद ने कहा, शकीला आज मैं तुम्हें एक राज की बात बता रहा हूँ जिसे सुनकर शायद तुम्हें शौक भी लगेगा, लेकिन मैं ऐसा करने पर मजबूर था। मैं खामोश रही। चंद लम्हे खामोश रहने के बाद वो बड़े मज़े से कहने लगा, शकीला बेगम मैं वही रॉन्ग नंबर वाला शख्स हूँ जो तुमसे मोहब्बत करता था और तुमसे शादी करना चाहता था। मैंने ही अपने एक दोस्त से तुम्हें कॉल करवाई थी। मैं जानता था कि तुम मुझसे शादी से मुसलसल इनकार कर रही हो और शायद तुम्हें मुझसे नफ़रत भी है। तुम्हें हासिल करने के लिए मुझे ये चाल चढ़नी पड़ी और देखो मैं अपनी इस चाल में कामयाब भी रहा और तुम्हें हासिल कर लिया। अगर मैं चाल ना चलता तो शायद मैं तुम्हें खो देता और तुम सलीम की दुल्हन बनकर चली जाती। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। हमाद की बातें सुनकर मुझे अपनी आंखों के सामने अंधेरा महसूस हुआ था। दिमाग माउफ हो गया था। सोचने और समझने की सलाहियत ख़त्म हो गई थी। शादी के रात से ही मेरे अंदर की औरत मर गई। बस मैं चलती फिरती लाश थी जिससे मुझे नफ़रत थी। उसने मुझे हासिल करने के लिए घिनौनी चाल चली थी और वो अपनी चाल में कामयाब भी हो गया था। हमाद के लिए मेरी नफ़रत में मज़ीद इजाफा हो गया और उस नफ़रत ने मरते दम तक रहना था। मैं सोचती हूँ कि काश उसने ये राज ना बताया होता तो उसके साथ नॉर्मल ज़िंदगी गुजारती। ज़िंदगी जो बेहद खूबसूरत है और सिर्फ़ एक बार ही मिलती है, वही ज़िंदगी अब मेरे लिए बदसूरत होकर रह गई है। मैंने तो ये सोचा था कि शादी के बाद रॉन्ग नंबर वाले अनजान शख्स से मेरी जान छूट जाएगी, लेकिन वो तो हमेशा के लिए मेरी ज़िंदगी में दाखिल हो गया था।
اور جب تک میں زندہ تھی اسی کے سنگ زندگی گزارنی تھی۔